दोस्तों, क्या आप जानना चाहते हैं कि इसमें आज़म कैसे निकालते हैं और अपना इसमें आज़म निकालने का बेहतर तरीका क्या है? अगर आप नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखें। दोस्तों, रूहानी उस्ताद चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल के निशान को जरूर दबाएं। रूहानी उस्ताद चैनल के नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। नहमदुहू व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या शफीअना यौमल जज़ा। मोहतरम नाज़रीन, रूहानी उस्ताद चैनल में आपका खुशामदीद। मैं उमर फारूक अजहरी और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल रूहानी उस्ताद। दोस्तों, पहले मैं अर्ज करता चलूं कि कई रोज हो गया है, आज तकरीबन 26 या 27 रोज हो गया जो मैं किसी वजह से वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा था। तो मेरे कई दोस्त और अहबाब ने मैसेज किए मुझे व्हाट्सएप में, फेसबुक में, कमेंट किए कि आप वीडियो क्यों नहीं बना रहे हैं। दोस्तों, किसी घरेलू परेशानी की वजह से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा था। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे तफसील के साथ कि अपना नाम के इसमें आज़म कैसे निकालते हैं। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया है कि इसमें आज़म क्या है तफसील के साथ। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई पर क्लिक करके देख सकते हैं। दोस्तों, बता दूं आपको कि इसमें आज़म एक ऐसा अमल है, ऐसा नाम है अल्लाह रब्बुल इज्जत का कि अगर आप अपने नाम के इसमें आज़म इस्तिखराज कर लेते हैं, यानी निकाल लेते हैं, आप उसी इसमें आज़म की ज़कात अदा करते हैं तो यकीनन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने चाहा तो इस इसमें आज़म से आप हर वो जायज़ काम ले सकते हैं जो आप हासिल करना चाहते हैं। जो हजरात आमलियात तो करते हैं लेकिन सिर्फ उनका मकसद होता है कि किसी जिन्नात या मुअक्किल या परीजात को हाजिर करके उनसे काम लेना, उनके लिए मैं ये कहूंगा कि अगर आप उन अमलियात के बजाय अगर ये अमल करें जो इसमें आज़म का है, सिद्क़ दिल से इसकी ज़कात अदा करते हैं यानी ज़कात निकालते हैं, तो यकीन जाने अल्लाह रब्बुल इज्जत ने चाहा तो दुनिया के चौथाई से ज्यादा काम आप इसी इसमें आज़म से निकाल सकते हैं और इससे ले सकते हैं। आइए हम तफसील से आपको बताते हैं। दोस्तों, जो इसमें आज़म का मैं तरीका बता रहा हूँ ये एक ऐसा बाअसर और बेहतरीन और मोतबर और मुस्तनद तरीका है जिस तरीके को अक्सर आमिलीन अपने कुतुब में दर्ज करते हैं और ये बरसों से ये अमल और ये मुजर्रब जो तरीका मैं बताने जा रहा हूँ ये तरीका चला आ रहा है जो कभी खता नहीं करता है। दोस्तों, ये जो तरीका है ये गौर से समाअत करें। सबसे पहले जिनके नाम का भी आपको इसमें आज़म निकालना है या मालूम करना है तो उसके लिए सबसे पहले आपको जरूरत पड़ेगी कि उनके नाम का अदद मालूम करें। जब आप अपने नाम का अदद मालूम कर चुके हैं तो अब आपको जो मैं नक्शा दे रहा हूं इस नक्शे में आपको मिलाना है। मिसाल के तौर पर मैंने अपने नाम का अदद निकाला है तो 697, यानी उमर फारूक का जो अदद है वो 697 है, 697। अब मुझे ऐसा कोई इसमें आज़म, ऐसा अल्लाह का सिफाती नाम निकालना है जो इस नक्शे से कि जिनका अदद 697 हो। एक बात अच्छी तरीके से ध्यान में रखें कि हमें वो नाम इस्तिखराज करना है, वो नाम चुनना है जिस नाम का पहला हुर्फ आइन हो। क्योंकि दोस्तों, ये अमलियात में बहुत ही एक नुक्ते की बात है कि अगर आप किसी का भी इसमें आज़म इस्तिखराज करते हैं तो जिनका नाम है, जैसे मेरा नाम उमर है तो आइन से शुरू होता है, ऐसे ही क्योंकि आइन हुरूफ खाकी है और हमें कोई ऐसा इसमें आज़म देखना है या अल्लाह का सिफाती नाम तलाश करना है जो आइन से शुरू होता हो। ये एक चीज हो गई। जैसा कि मैंने इस नक्शे में देखा तो आइन से कई अल्लाह रब्बुल इज्जत के सिफाती नाम है तो मैंने या अलीमो लिया है। अब इसमें एक चीज ये भी देखना है कि या अलीमो का मतलब क्या है और ये किस मकसद के तहत पढ़ा जाता है। हालांकि अल्लाह रब्बुल इज्जत के जितने भी नाम है हर मकसद के लिए पढ़ा जा सकता है, लेकिन बिलखुसूस ये जो नाम है ये बराए हुसूल मारिफत व इनकशाफ उमूर, आप सबसे आखिर में देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है बराए हुसूल मारिफत व इनकशाफ उमूर, यानी हमें मारिफत हासिल करने के लिए ये इसम हमने तलाश किया है और इसका मिजाज खाकी है जो यहाँ पे आप बगल में देख सकते हैं। और मेरे नाम का जो पहला हरफ है वो भी खाकी हरफ है और मेरा जो मकसद है वो भी मकसद मेरा है कि हुसूल मारिफत। जो इसकी तादाद है, इसकी जो अदद है 150 अदद है, हालांकि मेरे नाम का जो अदद है वो 697 है। तो अब हमें कोई दूसरा इसम लेना है जिसमें मेरा अदद पूरा हो जाए। दोस्तों, एक बात ध्यान रखें, अगर
اگر آپ کا نام ایسا ہے جس میں آپ صرف ایک نام سے ہی آپ کا اسم اعظم نکل جاتا ہے تو آپ کو دوسری ضرورت نہیں پڑے گی۔ میں جو طریقہ بتا رہا ہوں یہ بہتر اور مستند اور معتبر طریقہ ہے۔ آپ چاہیں تو کوئی بھی نام کا پہلا حرف ہو، کوئی بھی اسم الہی ہو، آپ لے سکتے ہیں۔ اگر اس طریقے سے آپ لیتے ہیں تو بہت ہی زیادہ مؤثر ہو جاتا ہے، یعنی یہ کہا جائے کہ آپ کی طاقت اسم اعظم کی دگنی ہو جاتی ہے۔ ایک چیز آپ نے ملا لیا نام کا عدد، دوسری ملا لیا آپ نے مقصد، تیسرا ملا لیا مزاج، اب چوتھی باری آئی کہ آپ کا عدد ملنا بہت ہی ضروری ہے۔ تو میں نے 150 عدد نکلا، اب دوسرا ہم نے کوئی ایسا اسم تلاش کیا جس کے عدد مل جائے، یعنی 547 کا کوئی عدد نہیں ہے میری نظر میں، تو ہم نے اور دو اسم کو لیا، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یا والیو، یہ 47 ہے اس کی عدد اور اس کا مقصد کچھ بھی ہو، لیکن پہلا جو آپ کا اسم رہے وہ اپنے مقصد کے موافق رہے، تو ہمارا ٹوٹل 197 ہوا۔ اب ہمیں 500 عدد کا کوئی اسم تلاش کرنا ہے، جو کہ یا متینوں کا جو عدد ہے وہ 500 عدد ہے، جیسا کہ آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں۔ یعنی آپ کوئی بھی اسم لے، آپ 3 لے سکتے ہیں یا 4 لے سکتے ہیں اگر آپ کا نام کا عدد پورا نہیں ہوتا ہے، تو میں نے یہاں پہ 3 اسم لیا ہے۔ اب دوستو قابل غور یہ ہے جب آپ کا یہ اسم اعظم آپ نے استخراج کر لیا ہے مزاج کے موافق اور مقصد کے موافق اور عدد کے موافق، تو یہ جب 3 چیزیں مل گئی آپ کی، اب پڑھنے کا ترتیب آپ غور سے سماعت کریں۔ یعنی اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس کا عامل بنوں میں، یعنی اس اسم اعظم کا عامل بنوں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ جو آپ نے اسم اعظم استخراج کیا ہے آپ کو دیکھنا یہ ہے کہ آپ کی جو نام کا پہلا حرف ہے وہ کس ساعت میں آتی ہے، یعنی کس ستارے میں آتا ہے۔ دوستو اب جیسے میرا نام عمر فاروق تو عین ہے، عین جو ہے یہ شمس حروف ہے، حروف شمس ہے، یہ شمس کا حروف ہے، کیونکہ میم نون سین عین یہ شمس کے حروف میں آتا ہے، جو کہ حروف کو بھی ترتیب دیا گیا ہے۔ یہ ایک باریکی بات ہے، ہو سکتا ہے آپ کو اس کے بارے میں معلوم نہ ہو، اس کے لیے بھی میں نقشہ دے رہا ہوں، آپ اس نقشے سے دیکھ سکتے، نقشے کو غور سے سماعت کریں۔ آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں اوپر زحل لکھا ہے اور اس کے بعد دوسرا ستارہ ہے مشتری، تیسرا جو ہے مریخ، پھر شمس، پھر زہرہ، پھر عطارد، پھر قمر، یہ 7 ستارے ہیں اور 7 ستاروں کو جو 28 حروف ابجد یعنی حروف تہجی ہے اس کو تقسیم کیا گیا ہے، یعنی الف با جیم دال ابجد یہ زحل کا حروف ہے، اور مشتری کے جو حروف ہے وہ حوز ہا، پھر تیقل یعنی تا یا کاف لام یہ مریخ کا حروف ہے، اور شمس کا جو حروف ہے یہ میم نون سین عین۔ اب آپ کو یہاں پہ تلاش کرنا ہے جو آپ کے نام کا حرف ہے وہ کون سے ستارے میں آتا ہے، تو ہم نے دیکھا کہ میرا جو عین ہے یہ شمس کا حروف ہے، میرا جو ستارہ ہے وہ شمس ستارہ ہے۔ پڑھنے کا جو دن رہے گا وہ عروج ماہ، یعنی جو مہینے کی شروع تاریخوں میں جو چاند نکلنے کے جو پہلا اتوار آئے۔ اب اتوار سے مراد یہ نہیں ہے کہ اتوار کا دن گزر کر جو رات آئے وہ اتوار کی رات ہو، بلکہ جو ہفتے کا دن ہے یعنی سنیچر کا دن ہے، وہ دن گزار کر جو رات آئے وہ ہمارے لیے شمس یعنی اتوار کی رات ہے۔ اب اسی رات میں اسی ساعت میں اس کو پڑھا جائے۔ ہو سکتا ہے کچھ ہمارے دوست و احباب کہے کہ اتنا ٹپکل ہے، اتنا پیچیدہ مسئلہ ہے کہ ہم اس کو نہیں نکالنا آتا ہے، تو اس پر میرا ویڈیو ہے کہ آپ کس طریقے سے آپ ساعت نکال سکتے ہیں، تو آپ اس طریقے سے ساعت نکال کر آپ دیکھ لیں کہ کس وقت ساعت آپ کا شروع ہو رہا ہے۔ اب جب آپ نکال چکے کہ آپ کا کس وقت آپ کی ساعت ہے، آپ اپنے حساب سے نکال لیں۔ جب آپ کا یہ نکل چکے تو آپ اسی ساعت میں آپ کو پہلے روز شروع کرنا ہے۔ اب دوسرے روز آپ کو وقت کی صرف پابندی کرنا ہے، ساعت کی نہیں، بلکہ پہلا دن جب آپ عمل کو شروع کریں تو آپ کو صرف اس چیز کا دھیان رکھنا ہے کہ آپ کی جو ساعت ہے نام کا جو ستارہ ہے اسی ساعت میں آپ شروع کریں۔ اب روزانہ اسی وقت میں آپ بیٹھا کریں، اور ایک چیز کا خاص طور سے دھیان رکھ کے رجال الغیب کی طرف منہ کر کے نہ پڑھیں، بلکہ اس کی طرف پشت کیا کریں، یعنی آپ پہلے سلام پڑھ کر رجال الغیب کی دعا پڑھ کر آپ ان سے مدد طلب کریں، مدد طلب کرنے کے بعد ان کی طرف پشت کر لیں۔ پڑھنے کا ترتیب یہ ہے کہ جس طریقے سے میں نے نکالا ہے اسم اعظم یا علیمو یا والیو یا متینو، ایک چیز دھیان رکھے، بہت سارے ہمارے احباب ایسے ہیں جو ساکن کر کے پڑھا کرتے ہیں جیسے یا متین، یہ پڑھنے کا طریقہ نہیں ہے، بلکہ اگر آپ کوئی بھی اسم الہی پڑھا کرتے ہیں یا زکات نکالنے کے لیے یا کسی بھی مقصد کے تحت تو آپ اس کو زبر زیر حرکات کے ساتھ پڑھیں، جیسا کہ میرا ہے اسم اعظم یا علیمو یا والیو یا متینو۔ اسی
तरतीब से हमें 3125 मरतबा पढ़ना है। एक चीज ध्यान रखें, अगर आप चाहें तो जलाली और जमाली परहेज के साथ पढ़ें। अगर आप चाहते हैं कि मकसद हमारा कोई ऐसा नहीं है कि हम किसी मुवक्किल या किसी जिन्नात या किसी चीज को हाजिर करें, तो आप बिना परहेज के पढ़ सकते हैं। दोस्तों ये एक चीज हो गई। अब दूसरे हमारे अहबाब कहेंगे कि ये बहुत ज्यादा पेचीदा है, कोई ऐसा तरीका बता दे बहुत ही आसान हो और हम हर मकसद के लिए इसमें आजम को पढ़ा करें। तो उनके लिए बस यही है कि आप अपने नाम का आदद निकाल लें और जो मैंने नक्शा दिया है उस नक्शे में आप देख लें कि कोई भी ऐसा इस्म हो जो आपके आदद के मुताबिक वो इस्म हो, आप उसको पढ़ सकते हैं 3125 की तादाद में, या अपने नाम के आदद के मुताबिक पढ़ सकते हैं। अगर एक इस्म से आपके आदद नहीं बनते हैं तो आप 2 इस्म ले लें या 3 ले लें, बहरहाल आपके आदद के मुताबिक आपको पूरा करना है। आप इसको रोजाना पाबंदी से पढ़ें 40 दिन तक इंशाअल्लाह अज़ीज। अगर आप पढ़ते हैं तो यकीन जाने कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने चाहा आपके कल्ब में और आपके जो जुबान में वो तासीर पैदा होगी, आपकी रूहानी कुव्वतें बेदार होंगी। और उसके बाद अगर आप चाहे तो किसी भी अमल को पढ़े तो यकीनन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने चाहा आपको कामयाबी मिलेगी। दोस्तों मैंने कोशिश किया कि आपको पूरी तरीके से समझाऊं, फिर भी अगर कोई बात रह गई है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है और आपने सोचा है कि शायद सब्सक्राइब के चार्जेस लगते हैं, तो ये बिल्कुल फ्री है, आप अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, अब अगले नए वीडियो के साथ मिलेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। तब तक के लिए खुदा हाफिज।